हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो खुदा के पाक कलाम में से आज हम ज़बूर 8 का मुताला करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने बाइबल की स्टडी शुरू की है, जिसको हम डेली का एक चैप्टर जो है वो रीड करते हैं, ताकि मेरे साथ साथ आपकी बाइबल जो है वो भी कंप्लीट हो जाए और आप भी पूरी बाइबल को मेरे साथ मिलके पढ़ सकें और मेरे वसीला से उसे सुन भी सकें, ताकि खुदा का कलाम जो है वो हर एक ज़िंदगी में 60 गुना नहीं, 50 गुना नहीं, बल्कि 100 गुना फल लाए। तो इससे पहले कि हम बाइबल को पढ़ना स्टार्ट करें, हम सबसे पहले खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे इस कलाम के लिए, जो ज़िंदा कलाम खुदावन ने हमारी ज़िंदगियों में बख्शा है, ताकि हम इस कलाम को पढ़ें, इससे सीखें और अपनी ज़िंदगी को इस कलाम के वसीला से बदल सकें। हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड। खुदा मैं आपकी शुक्रगुजारी करती खुदा इस वक्त के लिए खुदा कि आपने ये मुमकिन किया खुदा कि मैं आपके कलाम को खुदा दूसरे लोगों तक खुदा पहुँचाऊँ खुदा। जो लोग खुदा इस कलाम को नहीं पढ़ सकते खुदा, मेरे वसीला से खुदा वो लोग इस कलाम को सुने खुदा। मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदा इन सांसों के लिए खुदा जो आपने हमें दी है खुदा। खुदा इस खूबसूरत कलाम के लिए खुदा मैं तेरी तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ खुदा। ये कलाम खुदावंद हमारी ज़िंदगियों में खुदावंद जड़ पकड़े खुदावंद, हमारे दिलों में खुदावंद तेरे कलाम की बातें खुदावंद नक्श हो जाए खुदावंद। हम तेरे कलाम को खुदा ना सिर्फ पढ़ें खुदा, बल्कि इसे अपनी ज़िंदगी में लें खुदा और इस पे अमल करके खुदा अपनी ज़िंदगी गुजारे खुदा। क्योंकि खुदा तेरा कलाम जो दो धारी तलवार से भी ज़्यादा तेज़ है, जो बंद बंद और गूदे गूदे में से होके गुजर जाता है खुदा, जो जिस भी रूप में आता है खुदा वो अपना असर दिखाता है खुदा। खुदा इस रूह की तलवार को खुदा तो हमें चलाना सिखा दे खुदा, ताकि खुदा इस कलाम से खुदा हम अपनी शरीर का उसकी तमाम कुव्वतों का खुदा मुकाबला करें खुदा। जैसे खुदावंद तूने इब्लीस का मुकाबला किया खुदावंद, जब वो खुदा तेरी आजमाइश के लिए आया खुदावंद, तो तूने उससे कहा कि इंसान सिर्फ रोटी से ना जीता रहेगा, बल्कि हर उस बात से जो खुदावंद के मुंह से निकलती है। खुदावंद हम भी खुदावंद तेरी इन मुंह से निकली हुई बातों से खुदावंद अपनी ज़िंदगी को जीना चाहते हैं खुदावंद। हम इस दुनिया में रहते हुए खुदावंद रोटी को ही अपना माबूद ना बना ले खुदावंद, बल्कि तेरे कलाम को खुदावंद हम अपने अंदर ले खुदावंद, इसे खाएं, इसे पिए खुदावंद और इससे खुदावंद सेहत और तंदुरुस्ती हासिल करें खुदा। मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदा, जितनी ज़िंदगियाँ खुदा तेरे इस कलाम को सुने खुदा, तू एक एक ज़िंदगी में खुदा काम करना खुदा, उन्हें खुदा इस कलाम के वसीला से खुदा बरकत देना खुदा, और उनकी सारी मुश्किलातों को खुदा तू दूर करना खुदा। अगर खुदा उनकी ज़िंदगियों में कोई बीमारी है खुदा, तो सारी बीमारियाँ खुदा यीशु तेरे नाम से जाती रहे। अगर खुदा कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम है खुदा, तो हर तरह की प्रॉब्लम खुदा यीशु तेरे नाम से जाती रहे खुदा। तो उनके काम को, कारोबार को खुदा बहाल कर खुदा। इब्लीस शरीर ने खुदा अगर उनकी ज़िंदगियों में खुदा, उनके घरों में खुदा अपने डेरे जमा रखे खुदा, तो मैं इब्लीस के तमाम डेरों को यीशु तेरे नाम से पाकू की आग में जलाती हूँ खुदा। उनके बदनों को खुदा, उनके घरों को खुदा तेरे लहू की भाड़ में छुपाती खुदा। पाकरू की आग की खुदा भाड़ खुदा उनके घरों में लगाती खुदा, ताकि इब्लीस शरीर खुदा उस भाड़ को पार न करने पाए, बल्कि जल के यीशु के नाम से भस्म हो जाए खुदा। तेरा पाक रूह खुदा उनके घरों में, उनकी ज़िंदगियों में काम करे खुदा। तेरा ताज़ा मसा खुदा तेरे लोगों पे ठहरा रहे खुदा। तो एक एक ज़िंदगी को खुदा छूना खुदा, तेरे कलाम के वसीला से खुदावंद हर वो ज़िंदगी बदल जाए खुदावंद, जो तेरा नाम लेने से डरती है खुदा, तेरे करीब आने से डरती है खुदावंद।
خدا جو لوگ تجھ سے دور ہے خدا، تو ان کے دلوں کو، ان کے دماغوں کو خدا بدل دے خدا، تیرا پاک روح خدا انہیں اپنی طرف کھینچے خدا، تو ان کے دل اور دماغ کو اپنی طرف پھیر دے خدا، تو ان کے منہ سے خدا اپنی خدا تعظیم کرو خدا، وہ تیرے نام کی شکر گزاری کرے خدا، اور خدا تیرے ہی نام کو خدا عزت اور جلال دے خدا، کیونکہ خدا تو ہی یہوہ الوہیم ہے، تو یہوہ یری ہے، تو یہوہ قادر ہے، تو الفا تو اومیگا ہے، تو ابتدا تو انتہا ہے خدا، تیرے کہہ دینے سے ہی خدا معجزات وجود میں آ جاتے خدا، ایک ایک زندگی کے لیے خدا تیرے کلام کو مانگ لیتی خدا، آج خدا تو اس کلام کے وسیلہ سے خدا جو بھی بات ہم سے کرنے کو ہے خدا ہم تیرے منہ کی باتوں کو خدا یاد رکھے خدا، اور تیرے کلام کو خدا اپنی زندگی میں لے کے خدا اپنی زندگیاں گزارے خدا، میں تیرا شکر کرتی خدا، تیری تعریف کرتی خدا، اس کلام کے وسیلہ سے خدا تو ہر ایک سننے والی زندگی کو خدا اور اس پہ عمل کرنے والی زندگی کو خدا برکت دینا خدا، اور کثرت سے اپنے جلال کے لیے استعمال کرنا خدا، یہی مانگتی اور پاتی ہوں آپ کے پیارے بیٹے اپنے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ تو خدا کے پاک کلام میں سے آج ہم زبور 8 کا مطالعہ کریں گے۔ خدا کے پاک کلام میں یوں لکھا ہے، اے خداوند میرے رب، تیرا نام تمام زمین پر کیسا بزرگ ہے، تو نے اپنا جلال آسمان پر قائم کیا ہے، تو نے اپنے مخالفوں کے سبب سے بچوں اور شیر خواروں کے منہ سے قدرت کو قائم کیا، تاکہ تو دشمن اور انتقام لینے والے کو خاموش کر دے۔ جب میں تیرے آسمان پر جو تیری دستکاری ہے اور چاند اور ستاروں پر جن کو تو نے مقرر کیا غور کرتا ہوں، تو پھر انسان کیا ہے کہ تو اسے یاد رکھے، اور آدم ذات کیا ہے کہ تو اس کی خبر لے، کیونکہ تو نے اسے خدا سے کچھ ہی کمتر بنایا ہے، اور جلال اور شوکت سے اسے تاجدار کرتا ہے، تو نے اسے اپنی دستکاری پر تسلط بخشا ہے، تو نے سب کچھ اس کے قدموں کے نیچے کر دیا ہے، سب بھیڑ بکریاں، گائے بیل، بلکہ سب جنگلی جانور، ہوا کے پرندے اور سمندر کی مچھلیاں، اور جو کچھ سمندروں کے راستوں میں چلتا پھرتا ہے۔ اے خداوند ہمارے رب، تیرا نام تمام زمین پر کیسا بزرگ ہے۔ خداوند کا پاک کلام پڑھے جانے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ تو خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو ڈھیروں برکتیں دے، اور اپنے جلال کے لیے آپ سب کو کثرت سے استعمال کرے، اور میرا ایمان ہے کہ جس ایمان کے ساتھ میں اس بائبل کی اسٹڈی خداوند کے پاک کلام کو آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، اسی ایمان کے ساتھ آپ اسے سنتے بھی ہیں۔ تو جب آپ ایمان کے ساتھ خداوند کے کلام کو سنیں گے تو خداوند اسی ایمان کے وسیلہ سے آپ کو ڈھیروں برکتوں سے نواز دے گا۔ گاڈ بلیس یو آل، خدا آپ کو برکت دے اور اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کرے، آمین۔